नाज़रीन, आज हम आपको इस वीडियो में दरूद रहमत, जो कि एक मुख्तसर दरूद है, इसके चंद फ़ायदे बताएंगे और इसकी अहमियत का एक मुख्तसर वाक़या भी सुनाएंगे। तो आपसे गुजारिश है कि वीडियो के साथ एंड तक जुड़े रहें। नाज़रीन, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। दरूद शरीफ पढ़ने के बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं और कुछ दरूद पाक ऐसे हैं जिनका आप बहुत ज़्यादा विर्द करते हैं। मसलन दरूद रहमत सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। इस दरूद पाक का बहुत ज़्यादा विर्द किया जाता है क्योंकि इसकी बहुत ज़्यादा फजीलत व कमालात हैं। क्योंकि एक तो ये मुख्तसर दरूद है और दूसरी वजह यह है कि इसके पढ़ने से रहमत के 70 दरवाज़े खुल जाते हैं। हम सब की ज़िंदगी इतनी मसरूफ़ है, इतने सारे काम काज हैं, वक्त में बरकत नहीं है, तो हम सब यही चाहते हैं कि हम कोई ऐसा सिग़ा मुंतखब करें जो कम वक्त में ज़्यादा पढ़ा जा सके और इसकी बहुत ज़्यादा बरकत भी हों। तो इसके लिए लोग ऐसे सिग़े मुंतखब करते हैं जो कि मुख्तसर हों। तो दरूद रहमत सल्लल्लाहु अला मुहम्मद ये सिर्फ़ दरूद शरीफ है, इसमें सलाम नहीं है। तो आप दरूद पाक का ये सिग़ा विर्द करें, मगर साथ में चंद मरतबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी ज़रूर विर्द कर लिया करें, ताकि दरूद के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में सलाम भी पहुँचाया जा सके। अब चूँकि लोग बहुत ज़्यादा इस दरूद पाक को विर्द करते हैं, तो अमूमन लोग सवाल करते हैं कि इसकी ऐसी फजीलतें और बरक़ात बताएं कि इसे पढ़ने में और भी लुत्फ़ और मज़ा आए, और जब हम पढ़ रहे हों तो हमारे दिमाग में वो फ़ायदे हों, ताकि हम और भी रग़बत से, मोहब्बत से और तवज्जो से पढ़ सकें। क्योंकि जब किसी चीज़ के फ़ायदे सामने होते हैं तो इस अमल को करने में मज़ीद लुत्फ़ आता है। तो जब दरूद शरीफ के फ़ायदे सामने होंगे तो पढ़ने में भी मज़ीद मज़ा आएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इसका विर्द करेंगे और मज़ीद बरकतें नसीब होंगी। दरूद पाक के हवाले से हम एक वाक़या आपको सुनाते हैं। एक सहाबी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और कहा कि मेरे वालिद आपकी ज़ियारत करना चाहते हैं, लेकिन वो बूढ़े हैं, इसलिए ख़ुद नहीं आ सकते। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपने वालिद से कहो कि वो 7 रातें सल्लल्लाहु अला मुहम्मद कहें, तो इस ख्वाब में हमारी ज़ियारत नसीब होगी और एक दिन वो हमसे हिकायत रिवायत करेगा। और फिर ऐसा ही हुआ। इनके वालिद ने 7 रातें सल्लल्लाहु अला मुहम्मद का विर्द किया और इन्हें ख्वाब में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत नसीब हुई और उन्होंने फिर ये हिकायत रिवायत की। इस दरूद पाक को पढ़ने का हुक्म तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दे दिया, इसलिए इसका विर्द करने में कोई मसला नहीं है। बाकी ये दरूद है तो साथ में सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लिया करें ताकि सलाम मुकम्मल हो जाए। वैसे तो इस दरूद पाक को पढ़ने के बेशुमार फ़ायदे हैं, लेकिन इस वीडियो में हम आपको 20 फ़ायदे बताएंगे ताकि इन्हें सुनकर हमें दरूद पाक पढ़ने में मज़ीद लज़्ज़त आए और हम ज़्यादा से ज़्यादा इस सिग़े का विर्द कर सकें। पहला फ़ायदा तो ये है कि इस दरूद पाक को रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ने का हुक्म फरमाया। इनकी ज़ुबान हक़ से अदा हुआ तो फिर हमें इस दरूद पाक का विर्द करना चाहिए। इंशाअल्लाह इसकी बरकतें ज़रूर मिलेंगी। इस दरूद पाक को एक मरतबा पढ़ने से 70 रहमतों के दरवाज़े खुल जाते हैं। सल्लल्लाहु अला मुहम्मद कहने में 1 सेकंड लगेगा और आप पर 70 रहमतों के दरवाज़े खुल जाएंगे। और जो शख्स लगातार विर्द करता है तो इस पर बेहिसाब रहमतें नाजिल होती हैं और जो रहमत इलाही में हो इसकी बिगड़ियाँ संवर जाती हैं। दूसरा फ़ायदा ये है कि इसके पढ़ने से वक्त में बरकत पैदा होती है। कम वक्त में ज़्यादा काम कर सकते हैं। कम वक्त में आप अपनी ज़िंदगी के मामलात बहुत अच्छे तरीके से पूरे कर सकते हैं क्योंकि इस दरूद पाक में बरकत के ख़ज़ीने हैं। तीसरा फ़ायदा ये है कि अगर आप कोई काम करने से पहले इस दरूद पाक का विर्द कर लें तो इस काम में कामयाबी हासिल होती है। या अगर आप कोई काम करते हुए कहीं फंस जाएं, कहीं अटक जाएं, कुछ समझ में नहीं आ रहा हो कि क्या करूं, तो आप इस दरूद पाक का विर्द करना शुरू करें तो आप देखेंगे कि रास्ते निकलना शुरू हो जाएंगे, ग़ैबी मदद हासिल होगी और हर काम में कामयाबी मुक़द्दर बनेगी इंशाअल्लाह।
اگر امتحانات سر پر ہیں یا کوئی نئی جاب شروع کی ہے تو اس درود پاک کا ورد کرنا شروع کریں تو انشاءاللہ تعالیٰ کام آسان ہو جائیں گے۔ تو بڑا فائدہ یہ ہے کہ جو شخص بھی یہ درود پاک صلی اللہ علی محمد پڑھتا ہے تو مخلوق خدا اس سے محبت کرتی ہے، سوائے اس کے کہ جس کے دل میں نفاق ہو۔ تو جو شخص بھی اس درود پاک کو پڑھے گا اس کے دشمن بھی اس سے محبت کرنا شروع کر دیں گے، وہ بھی اس سے محبت کرنا شروع کر دیں گے۔ جتنے بھی اس کے آس پاس کے لوگ ہیں، رشتہ دار ہیں، آپس میں کولیگز ہیں، دوست احباب، سب اس سے محبت کریں گے۔ نہ صرف انسان بلکہ دوسری مخلوق بھی اس سے محبت کرے گی۔ پانچواں فائدہ یہ ہے کہ یہ درود صلی اللہ علی محمد کم وقت میں زیادہ پڑھ لیا جاتا ہے، اور پھر پڑھتے پڑھتے آپ کی زبان پر اتنا سہل ہو جاتا ہے کہ آپ چند منٹوں میں اس کا 1000 مرتبہ ورد کر لیتے ہیں۔ بہت سارے لوگوں نے بتایا کہ وہ 5 منٹ، 7 منٹ یا 8 منٹ میں اس کا 1000 مرتبہ ورد کر لیتے ہیں، اور یہ کرنے میں ان کو سالوں لگے۔ 15 منٹ، 18 منٹ یا 20 منٹ لگتے تھے، اور اب الحمدللہ اللہ پاک کے کرم سے 5 منٹ میں ہزاروں مرتبہ درود پاک کا ورد کر لیتے ہیں۔ تو جب آپ اس کو لگاتار پڑھنا شروع کریں گے تو کم وقت میں انشاءاللہ اس کی بہت زیادہ تعداد ہو جائے گی۔ چھٹا فائدہ اس کا یہ ہے کہ اس کو پڑھنے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کثرت سے ہوتی ہے، بہت زیادہ ہوتی ہے۔ تو جو شخص بھی یہ چاہتا ہو کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کثرت سے ہو، اسے چاہیے کہ وہ یہ درود پاک کثرت سے پڑھے۔ ساتواں فائدہ یہ ہے کہ رزق میں بہت برکت ہوتی ہے، برکت والے رزق میں اضافہ ہوتا ہے۔ جبکہ جاب کا مسئلہ ہے یا رزق میں تنگی ہے تو اس درود پاک کو کثرت سے ورد کریں تو دیکھیں گے کہ غیب سے مدد ہوگی اور رزق کے کمال کے دروازے کھلتے چلے جائیں گے۔ آٹھواں فائدہ یہ ہے کہ نیک اعمال کی توفیق ملتی ہے۔ ہمارے ساتھ بہت سارے لوگوں نے اپنے تجربات شیئر کیے ہیں کہ اس درود پاک کے پڑھنے سے پہلے فرض نماز تک کی ادائیگی نہیں ہوتی تھی، لیکن جب درود پاک صلی اللہ علی محمد پڑھنا شروع کیا تو اللہ پاک نے ایسی کرم نوازی کی کہ 5 وقت کی نماز پڑھنے کے ساتھ ساتھ تہجد کی، چاشت کی اور اشراق کی نماز پڑھنا بھی نصیب ہو گئی۔ ساتھ ساتھ نیک اعمال کرنے یعنی صدقہ خیرات کرنے کی توفیق بھی مل گئی ہے۔ اخلاق سنور گئے ہیں، بری عادات چھوٹ گئی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ دوسرے کو اذکار میں بھی اضافہ ہوا ہے۔ اس کے علاوہ اس درود پاک کی برکت سے تمام حاجات بھی پوری ہو جاتی ہیں۔ آپ کے دل میں کوئی حاجت ہو، ضرورت ہو، اس درود پاک کا ورد کرنا شروع کر دیں، آپ دیکھیں گے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ غیب سے اسباب فرمائے گا اور آپ کی حاجات پوری ہونا شروع ہو جائیں گی، دعائیں قبول ہونا شروع ہو جائیں گی۔ 10واں فائدہ یہ ہے کہ اس سے مسئلے حل ہوتے ہیں۔ کسی کی زندگی میں کوئی مسئلہ ہے، اگر آپ صلی اللہ علی محمد کا ورد کثرت سے کریں، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے، تو آپ دیکھیں گے کہ غیب سے اسباب پیدا ہوں گے، اور جو بھی مسئلے ہیں، جو بھی ایشوز ہیں، پریشانیاں ہیں، وہ ختم ہو جائیں گی، چاہے وہ مالی ہوں، جسمانی ہوں، روحانی ہوں، یا کوئی فیملی ایشوز ہوں، تعلقات میں مسئلے مسائل ہوں، انشاءاللہ اس سے حل ہوتے ہیں۔ ساتھ ساتھ کام بنتے ہیں، یعنی اگر کسی شخص کا کوئی کام اٹک گیا ہے، کام پھنسے ہوئے ہوں، بہت سارے لوگ بتاتے ہیں کہ رکاوٹیں بہت ہیں، کچھ بھی کریں کام اٹک جاتے ہیں، پرابلمز آتی ہیں۔ ایسے لوگ کثرت سے اس درود پاک کا ورد کریں، آپ دیکھیں گے کہ آسانی سے بنیں گے، بلکہ دوسرے لوگ آپ کے اس کام میں مدد کریں گے۔